अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। टूटा हुआ दिल ड्रामा की आने वाली एपिसोड में हम देखेंगे कि समीन अभी तक ये बात समझ ही नहीं पा रही कि एक तरफ इदरान मलिक है जो मेरी शक्ल भी शायद देखना नहीं चाहता, दूसरी तरफ इदरान की बहन और बहनोई मेरे साथ जिस तरह का सलूक कर रहे हैं, तो फिर गयूर अंकल को आखिर इदरान की और मेरी शादी करवाने की क्या ज़रूरत थी। समीन के लिए तो फिलहाल शाजिर की बेवफाई का गम बर्दाश्त करना ही बहुत मुश्किल था। इस नए इम्तिहान के लिए तो समीन ज़हनी तौर पे कतन तैयार नहीं थी। बहरहाल समीन सारा दिन अपने कामों में लगी रहती है, ख़ास तौर पे इरहा के खाने पीने, स्कूल जाने और होमवर्क करवाने का तमाम काम समीन ने बहुत अच्छे से संभाल लिया है और इरहा भी अब समीन के साथ घुल मिल गई है, लेकिन ये सब शाइला और कमाल से बर्दाश्त नहीं हो रहा। और फिर समीन का घर के कामों में इन्वॉल्व होना कमाल शाइला को उकसाता है कि देख लेना, आहिस्ता आहिस्ता ये लड़की इस घर पे मुकम्मल कब्जा करने के बाद हम दोनों को घर से चलता करेगी। लेकिन शाइला कमाल को बता देती है कि समीन को तो इदरान ने अपने कमरे में जगह ही नहीं दी, वो तो गेस्ट रूम में रहती है। इसी से अंदाज़ा लगा लो कि उसकी इस घर में क्या औकात है। हम दोनों मिलके उसे इतना तंग करेंगे कि वो ना सिर्फ इस घर से बल्कि इदरान की ज़िंदगी से भी हमेशा के लिए निकल जाएगी। अब लगता यही है कि शाइला इरहा के मामले में समीन की छोटी सी कोताही को भी इदरान के सामने बहुत बड़ा बना बना के पेश करेगी। जाहिर है इसके बाद इदरान समीन से साफ कह देगा कि मुझे वैसे भी औरत ज़ात पर एतमाद नहीं है और अपनी बेटी के मामले में तो मैं किसी पर एतबार कर ही नहीं सकता। अगर तो आप मेरी बेटी के साथ ठीक रहेंगी तब तो इस घर में आपकी जगह है, वरना फिर अपना बोरिया बिस्तर बांधने की तैयारी कर लें। समीन को समझ ही नहीं आएगा कि वो जितना इरहा का ख्याल रखने की कोशिश करती है, आखिर उससे गलती कब और कहां और कैसे हो जाती है। खैर, इदरान की इस तरह की बातें जाहिर है समीन के दिल पे जब असर करती हैं तो वो तन्हाई में खड़ी होके बस अपनी किस्मत पे रोने के सिवा कर भी क्या सकती है। जबकि गयूर मलिक जब समीन को इस तरह रोते हुए देखते हैं तो फौरन उसके पास पहुंच जाते हैं और रोने की वजह पूछते हैं। हालांकि गयूर मलिक को खुद मालूम होनी चाहिए कि समीन के रोने की वजह उनका अपना बेटा और बेटी है। बहरहाल समीन उसे पूछ ही लेती है कि अंकल, जब आपको पता था कि आपका बेटा मेंटली डिस्टर्ब है, वो औरत जात से नफरत करता है, तो फिर आपने क्यों उसको जबरदस्ती मेरे साथ निकाह के लिए मजबूर किया? पहले तो गयूर मलिक इस बात से इनकार करते हैं और कहते हैं कि बेटा ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन समीन जब इदरान मलिक की तमाम बातें गयूर मलिक को बता देती है तो गयूर मलिक समीन से कहते हैं कि बेटा मैं बहुत शर्मिंदा हूँ तुमसे, हो सके तो मुझे माफ़ कर दो। और साथ ही समीन से कहते हैं कि मैं इसीलिए तुम्हें अपनी बहू बना के इस घर में लाया था, क्योंकि तुम्हें देखते साथ ही मुझे यकीन हो गया था कि इस घर को अगर कोई संभाल सकता है तो वो तुम्हारे जैसी लड़की है। और मुझे पूरा यकीन है कि ना सिर्फ एक दिन तुम इरहा के लिए सगी माँ से बढ़कर हो जाओगी, बल्कि इदरान के दिल में जगह बनाने में भी कामयाब हो जाओगी। क्योंकि अभी तक इदरान को तुम्हारी कदरों कीमत का एहसास नहीं हुआ, लेकिन बहुत जल्द उसे ये एहसास हो जाएगा। दूसरी तरफ शाजिर भी बहुत बुरी तरह से फंस चुका है, क्योंकि जूली ने उसका पासपोर्ट और तमाम अहम कागजात छुपा लिए हैं। शाजिर जैसे ही होश में आता है तो फौरन वहां से निकलने के लिए अपना सामान उठाता है, लेकिन जैसे ही उसे अंदाजा होता है कि उसका पासपोर्ट सामान में नहीं है तो वो फौरन जूली के पास पहुंच जाता है और उसे कहता है कि मुझे मेरा पासपोर्ट चाहिए, मैं अब यहाँ एक दिन भी नहीं रुकूंगा, मैं आज की फ्लाइट से ही पाकिस्तान वापस चला जाऊंगा। लेकिन जूली शाजिर से कहती है कि तुम वापस जा सकते हो, लेकिन जाने से पहले तुम्हें वो तमाम पैसा लुटाना पड़ेगा जो मेरे बाप ने तुम्हें यहाँ बुलवाने के लिए और स्पॉन्सरशिप के लिए लगाया था। उससे पहले ना तो तुम्हें तुम्हारा पासपोर्ट वापस मिलेगा और ना ही तुम यहाँ से जाने का सोच सकते हो। शाजिर को अंदाजा हो जाता है कि वो खुद अपनी लालच की वजह से बहुत बुरा फंस चुका है। अब उसे बुरी तरह से अपने घर वालों के साथ साथ समीन भी याद आती है कि मैं जब यहाँ आया था तो पता नहीं समीन पर क्या गुजरी होगी, वो तो दुल्हन बनी मेरे इंतजार में बैठी ही रह गई होगी। शाजिर सोचता है कि बस किसी तरह एक दफा यहाँ से
سے نکلوں، واپس جا کے میں سمین کو کوئی جھوٹی سچی کہانی سنا کے دوبارہ سے اپنی طرف راغب کر لوں گا۔ لیکن چونکہ جولی شازر کا موبائل بھی لے چکی ہے تو شازر کے پاس کمیونیکیشن کا کوئی راستہ بھی موجود نہیں۔ شازر سوچتا ہے کہ جولی کو اپنے شیشے میں اتارنے کے لیے فی الحال جو وہ کہتی ہے ویسا ہی کرنا ہوگا اور اس کے سامنے یہ شو کرانا ہوگا کہ میں یہاں رہنے پر تیار ہوں۔ اور اسی دوران شازر جولی کے گھر میں فون تار لیتا ہے اور جیسے ہی دیکھتا ہے کہ کوئی آس پاس موجود نہیں تو فوراً پاکستان اپنے گھر پر کال ملا دیتا ہے۔ شازر کی بہن جب کال اٹینڈ کرتی ہے تو شازر کی آواز سنتے ساتھ ہی اسے ڈانٹنا شروع کر دیتی ہے کہ تم نے کتنا غلط کیا، تمہیں پتا ہے ابو تمہاری وجہ سے کتنے دن سے بالکل چپ ہو گئے ہیں، کچھ کھا پی بھی نہیں رہے۔ جس پہ شازر روتے ہوئے اپنی بہن سے کہتا ہے کہ بس مجھے ایک دفعہ واپس آنے دو، میں سب سے معافی مانگ لوں گا، سمین کے تو پاؤں پکڑ لوں گا جب تک وہ مجھے معاف نہیں کرے گی۔ لیکن یہاں پر شازر کی بہن جب اسے بتاتی ہے کہ اب سمین کے پاؤں پکڑنے کا بھی کچھ فائدہ نہیں کیونکہ اس کی تو شادی ہو چکی ہے، شازر کو تو اپنے کانوں پر یقین ہی نہیں آتا۔ یہ خبر تو جیسے اس کے دل پر بجلی بن کے گرتی ہے کیونکہ اسے لگتا تھا کہ سمین ساری زندگی اس کے نام پر بیٹھی رہے گی، کبھی کسی اور سے شادی کا سوچے گی بھی نہیں۔ اسی دوران تیز بارش ہوتی ہے اور شازر باہر نکلتا ہے، زاروں قطار رونا شروع کر دیتا ہے، جبکہ دوسری طرف جولی شازر کی یہ ساری باتیں ایکسٹینشن پہ سن لیتی ہے اور سمجھ جاتی ہے کہ شازر یہاں سے نکلنے کے لیے پر تول رہا ہے تو اب اس کے پروں کو کاٹنا پڑے گا۔ لگتا یہی ہے ناظرین کہ جولی اور اس کا باپ ایک دفعہ شازر پر زور ڈالیں گے وہ جولی سے نکاح کر لے اور اس کے بعد شازر کو یہاں گھر کے ملازم کے طور پہ استعمال کریں گے، جبکہ دوسری طرف بات کریں گے جناب سمین پر اپنے سسر صاحب کی باتوں کا کچھ اثر ہوتا ہے تو وہ خود کو گھر کے باقی کے کاموں میں مصروف کر لیتی ہے۔ اب چونکہ غیور ملک نے گھر کے تمام ملازمین سے کہہ دیا ہے کہ گھر میں جو بھی ہوگا سمین بی بی کی مرضی سے ہوگا تو ایسے میں ملازمہ سمین سے کھانے کے بارے میں پوچھتی ہے۔ سمین دو چار اپنی پسند کی ڈشز بتا دیتی ہے جو اسے لگتا ہے کہ باقی سب گھر والوں کو بھی پسند آئیں گی، جبکہ کمال سمین کو انسٹرکشنز دیتے ہوئے سنتا ہے تو اس کے سر پہ پہنچ جاتا ہے۔ اور حالانکہ خود کمال سمین سے بھی زیادہ غریب گھر سے تعلق رکھتا ہے لیکن شائلہ سے شادی کے بعد اور اس کی بوتیک کا سارا بزنس سنبھالنے کے بعد وہ اپنی اصل اوقات بھول چکا ہے۔ تبھی سمین کے سر پہ پہنچ جاتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ اس گھر میں رہنے والوں کا ایک سٹینڈرڈ ہے، کس نے کیا کھانا ہے کیا نہیں کھانا یہ تم جیسی میڈیوکر لڑکی ڈیسائیڈ کرے گی۔ سمین تو کمال کو اس طرح بات کرتے دیکھ کر شدید پریشان ہو جاتی ہے، لیکن غیور ملک بھی یہ سب سن لیتے ہیں اور وہیں سے غصے سے کمال کو پکارتے ہیں اور پھر اسے اس کی اوقات یاد دلاتے ہیں اور صاف کہہ دیتے ہیں کہ آج کے بعد میں تمہیں سمین کے ساتھ اس ٹون میں بات کرتے ہوئے نہ سنوں، اور یہ مت بھولنا کہ سمین ادران ملک کی بیوی ہے۔ خیر کمال اس بے عزتی کا بدلہ بھی سمین سے ہی لینے والا ہے۔ اب چونکہ اس کے پاس سمین کی چھوٹی بہن اشنا کا موبائل نمبر اور ایڈریس تو آ ہی چکا ہے، ہی اشنا کو کال کرتا ہے اور اسے یاد دلاتا ہے کہ اس دن آپ کو کچھ ڈریسز بھیجے تھے، وہ ناچیز میں ہی تھا۔ حالانکہ وہ ڈریسز اس نے شائلہ کی بوتیک سے چوری کر کے اشنا کو بھیجے تھے۔ بہرحال اشنا چونکہ ویسے بھی کسی امیر آدمی کی تلاش میں ہے اور چونکہ کمال اشنا کی یہ باتیں سن چکا ہے تو اشنا کو شیشے میں اتارنے کے لیے خود کو امیر ترین آدمی شو کرانے کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہتا ہے کہ میں فیصلہ کر چکا ہوں کہ میں آپ سے ہی شادی کروں گا۔ تو ناظرین دیکھتے ہیں کہ کیا اشنا کمال کی جھوٹی محبت کے جال میں پھنستی ہے، اور جس دن اسے پتا چلے گا کہ یہ آدمی تو پہلے سے شادی شدہ ہے اور سمین کی نند کا شوہر ہے تو اس کا کیا ری ایکشن ہوگا، اور پھر شائلہ کو جب پتا چلے گا کہ جس کمال کو اس نے سب گھر والوں سے لڑ کے اپنایا تھا وہ اس کے ساتھ دھوکہ کر رہا ہے تو شائلہ کا کیا ری ایکشن ہوگا۔ خیر ناظرین آپ کو کیا لگتا ہے شازر کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے وہ یہی سب ڈیزرو کرتا تھا یا نہیں؟ کمنٹس میں اپنی رائے ضرور بتائیے گا۔